दिलरंग एकेडमी ऑफ म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स की जानिब से आप सबका इस्तकबाल है। आज की इस खूबसूरत महफिल में आपका स्वागत है। इरफान जाफरी आपसे मुखातब हैं। शेरी महफिल के साथ हम बहुत जल्द आज के इस जश्न की शुरुआत कर देंगे। थोड़ी सी देर यकीनन हो गई है, जिसके लिए मैं आप सबसे माजरत चाहता हूं, आप सबसे सॉरी बोलता हूं। हमारे दरमियान इस वक्त ज्वाइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस श्री टी.के. चौधरी साहब मौजूद हैं, मिसेस रागेश्वरी चौधरी मौजूद हैं। एक शख्स हमें बहुत दूर से दुआओं से नवाजने के लिए आया है, पीर शब्बीर हुसैन कादरी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं आज के अपने चीफ गेस्ट श्री टी.के. चौधरी से गुजारिश करूंगा, उनसे निवेदन है मेरा कि वो बराए करम स्टेज पर तशरीफ लाएं और ये जो शमा अब तक जली नहीं है इसे जलाएं और आज की इस जश्न की शुरुआत करें। और मैं उन्हीं के साथ साथ मोहतरमा रागेश्वरी चौधरी साहबा से गुजारिश करूंगा कि वो भी तशरीफ ले आए। पीर शब्बीर हुसैन कादरी साहब यहां तशरीफ लाएं, हमारे दरमियान मौजूद रहें, हमें अपनी दुआओं से नवाजें कि आज की ये महफिल, आज का ये जश्न अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ शुरू हो और तमाम तर खूबसूरती के साथ इसका इख्तिताम हो। जनाब टी.के. चौधरी साहब शमा रोशन करते हुए, जनाब टी.के. चौधरी। इसी के साथ साथ हम अपने मेहमानों से कहेंगे कि हमारे दरमियान वो मौजूद रहें कुछ देर के लिए। ये फूल जो आप देख रहे हैं इस वक्त, ये न जाने किस चमन में खिले, किस गुलिस्तान में महके, लेकिन ये जब किसी लड़ी में सजोए गए, पिरोए गए, तो इस पे पहला नाम लिखा गया कि ये श्री टी.के. चौधरी साहब के गले का हार बने। आपकी तालियों की गूंज में प्रोग्राम जो है वो बहरहाल जब तक तालियां नहीं बजती उसमें उसकी शुरुआत नहीं होती। मैं जनाब उजाद हुसैन खां से गुजारिश करूंगा कि वो हमारे आज के मेहमान जनाब टी.के. चौधरी की खिदमत में फूलों का हार पेश करें। रफत हुसैन खां साहब से गुजारिश है कि वो मोहतरमा रागेश्वरी चौधरी साहबा की खिदमत में फूल पेश करें। हमारे दरमियान, जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया, कि जिनकी दुआओं की बदौलत आज हम यहां तक पहुंचे हैं, मैं पीर शब्बीर हुसैन साहब से गुजारिश है, मेरी उनसे इल्तिमास है कि वो हमारे फूलों का नजराना कबूल फरमाएं। उजाद हुसैन साहब पीर साहब की खिदमत में फूलों का हार पेश करते हुए। हाज़रीन महफिल, हम गुजारिश करेंगे अपने ज्वाइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस से कि वो बहरहाल हमें अपने दो जुमलों से, दो अल्फाज से तो नवाजें, वो कुछ कहें ताकि हम आज का ये खूबसूरत सफर शुरू कर सकें। आपके सामने ज्वाइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस जनाब टी.के. चौधरी साहब। आदरणीय पीर साहब, स्टेज पर बैठे हुए शायर, कलाकार, भाई और बहनों, ये बड़ी फख्र की बात है कि मुझे चीफ गेस्ट बनने का मौका ऐसी महफिल में मिला, वरना पुलिस वालों के नसीब में कहा। लेकिन हम मौसीकी के बारे में, संगीत के बारे में दिलचस्पी रखते हैं, छोटा मोटा असलम खान साहब के गाइडेंस में थोड़ा गाते हैं और उनसे शिक्षा पाते हैं। इसीलिए हम आज यहाँ खुद मौजूद हैं और मैं फिर से समझता हूँ कि ये मेरे लिए बहुत ही फख्र की बात है कि मैं एक संगीत की महफिल में, संगीत के समारोह में आज एक चीफ गेस्ट बन के यहाँ आया हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।
चौधरी साहब, आपने फरमाया कि पुलिस वालों को ऐसे मौके बहुत कम मिलते हैं, लेकिन ऐसे मौके मिलते हैं, ये बहुत बहुत शुक्र की बात है। हाज़रीन, आज के मेहमान, आज के सामीन, अभी जिस तस्वीर के सामने जनाब टीके चौधरी साहब ने शमा रोशन की है, 1911 में एक कस्बा है अलीगढ़ के पास, उसके गर्दनवाह में, उसके सबब में, जिसका नाम अतरौली है। वहां 1911 में मोहम्मद हुसैन खान साहब का जन्म हुआ, और चूंकि ये पहला दौर हमारा शेरी दौर है, शेरी सफर का दौर है, तो हम पहले अजमत हुसैन खान साहब के जिंदगी के उस दौर की बात करेंगे जहां उनका शेरी सफर शुरू हुआ। ये शख्स जिसने गालिबन 12 या 13 साल की उम्र में ही शेर कहना शुरू कर दिया था, शेर कहे, खूब कहे, और एक वक्त एक मौका ऐसा आया कि उनकी मुलाकात अल्लामा सीमाब अकबर आबादी से हुई। अल्लामा सीमाब अकबर आबादी उर्दू शेर और उर्दू शायरी का एक ऐसा नाम है जो उनके तस्करे के बगैर किसी शेरी महफिल की ना शुरुआत हो सकती है, ना उसका खात्मा हो सकता है। अल्लामा सीमाब अजमत हुसैन खान साहब के शेरों से इतने मुतासिर हुए कि उन्होंने उनको अपनी शागिर्दी में कबूल किया। अल्लामा सीमाब की शागिर्दी में आना बजाते खुद एक ऐसी फख्र की बात है कि जो उस जमाने के बहुत कम शोरा को नसीब हुई। और जो लोग उर्दू शेर व अदब से वाक़ियत रखते हैं, वो यकीनन इस बात को सराहेंगे कि अल्लामा सीमाब की शागिर्दी में आने के बाद जब उन्होंने और शेर कहने शुरू किए होंगे तो उनके शेरी रंग में क्या क्या खुसूसियात पैदा हुई हैं। गालिबन इसीलिए कहा था कि मैकश हर एक रंग है मेरे कलाम में, सीमाब से मिली है ये तर्ज़ बयां मुझे। मैकश हर एक रंग है मेरे कलाम में, सीमाब से मिली है ये तर्ज़ बयां मुझे। तखल्लुस उस जमाने में उन्होंने इस्तेमाल किया अपने लिए मैकश अतरौलवी। तो ये थी दो चार बातें। मैकश अतरौलवी, ये उसी का नाम है जिसका नाम उस्ताद अजमत हुसैन खां है, ये उसी का नाम है जिसका नाम दिलरंग है, ये उसी का तखल्लुस है जिसका नाम अजमत हुसैन खां है। एक शख्स अपने आप में इतनी महफिलें लिए हुए, एक शख्स अपने आप में इतने रंग लिए हुए कि वो शेर भी कह रहा है, वो गा भी रहा है, वो क्लासिकल मौसीकी भी दे रहा है। और शेरी सफर की अब हम शुरुआत करते हैं। मैं आज की इस शेरी महफिल के लिए जनाब इर्तिज़ा निशात का नाम तजवीज़ करता हूँ सदारत के लिए, और मैं चाहूँगा कि हमारे अपने साथियों में से कोई आकर उनकी सदारत को तायद दे, उसको सेकंड करें। जनाब इर्तिज़ा निशात आज की इस महफिल के लिए सदारत के लिए हम तायद करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद आज़मी साहब। हाज़रीन, वजाहत हुसैन खां जो अजमत साहब के फर्जंद हैं, उन्होंने इस कमेटी सोसाइटी की बुनियाद डाली, और इसका मकसद था कि फाइन आर्ट्स में, म्यूजिक में, कल्चर में, शेर में, अदब में, गायकी में जो शख्स जहां जहां भी है उस तक ये पैगाम पहुंचे कि एक ऐसी अकेडमी का क़याम वजूद में आ चुका है जो शायरों के लिए, जो अदीबों के लिए, जो गायकों के लिए कुछ ऐसे काम करना चाहती है जिससे उनकी जिंदगी में कोई नुमाया मकाम पैदा हो सके। और आज की इस शेरी महफिल का इनेकाद भी इसीलिए हुआ है कि बंबई के वो शोरा जो आमतौर से ऐसे मुशायरों में नहीं बुलाए जाते, जहां 45,000 का मजमा होता है और शायरी के नाम पर वहां ऐसे शेर सुनाए जाते हैं जो सिर्फ हुल्लड़बाजी की नजर हो जाते हैं, संजीदा सामाइन के लिए, संजीदा शोरा को कम से कम बंबई के कहीं ऐसी जगह नहीं बुलाया जाता जहां शेर सुनने वाले मौजूद हो। आज मैं देख रहा हूं कि भले यहां तादाद थोड़ी सी कम है, लेकिन ये ऐसी तादाद है, यहां ऐसे लोग मौजूद हैं जो शेर सुनना जानते हैं, जो शेर सुनना चाहते हैं, जो अच्छे शेर पे दाद देना चाहते हैं,
जिन्हें अच्छे शेर सुनकर उस पर दाद देने की तमीज है। तो एक ऐसा मुशायरा हम आपके सामने आज लेकर आए हैं दिल रंग एकेडमी की जानिब से, जो अपनी एक अलग नौइयत रखता है, जिसका एक अलग मकाम है। और इस महफिल की शुरुआत मैं एक ऐसे शायर से करने जा रहा हूं जो बिहार से चलकर यहां तक आया है। मैं एक बात और अर्ज कर दूं अपने शेर के शेरी दोस्तों से कि यहां तरतीब बहरहाल मुझ पर फाइज है, और जरा सा अगर मकाम में रद्दोबदल हो जाए तो मेरे अपने दोस्त मुझे माफ फरमाएंगे। तो मैं कह रहा था कि बिहार से एक शख्स चलकर जो वहां शेर कहता रहा, उसके बाद बंबई की फिजाएं उसे आवाज देने लगी। वो बंबई आया, यहां उसने सुकूनत इख्तियार की, यहां उसने सर्विस इख्तियार की, और आजकल वो फिल्मों से वाबस्ता है, बहुत सारी फिल्में लिख रहा है। फिल्में लिखना बहरहाल एक बहुत बड़ा काम हो सकता है, लेकिन शेर कहना बहुत अलग बात है। शेर कहने में जो दिक्कत होती है, जो जाफिशानी होती है, जितनी मेहनत तलब काम है, ये वो लोग जानते हैं जो शेर कहते हैं। मैं बहुत मोहब्बत से शाहीन इकबाल को आवाज दे रहा हूं कि वो यहां तशरीफ लाएं और हमारी इस महफिल की शुरुआत करें, इस सेरी सफर की शुरुआत करें। जनाब शाहीन इकबाल साहब। और रफा साहब जो है वो आज के इस शायर का फूलों से स्वागत करना चाहते हैं। आपकी तालियों के दरमियान जनाब शाहीन इकबाल साहब। एक गजल पेश कर रहा हूं, मगर उससे पहले एक शेर। कहां मकाम बनाना है, कहां मकाम बनाना है, ये समझ जाए। कहां मकाम बनाना है, ये समझ जाए। गजल वही है जो तेरे लबों पे सज जाए। कहां मकाम बनाना है, ये समझ जाए। गजल वही है जो तेरे लबों पे सज जाए। गजल पेश खिदमत है। मतलब है कि मैं बात बात पे मगरूर क्यों बनाऊं तुझे। मैं बात बात पे मगरूर क्यों बनाऊं तुझे। कभी कभी तू खफा हो तो फिर मनाऊं तुझे। मैं बात बात पे मगरूर क्यों बनाऊं तुझे। कभी कभी तू खफा हो तो फिर मनाऊं तुझे। ये शेर देखिए कि तू जौहरी है तो खुद ही परख कसौटी पर। तू जौहरी है तो परख कसौटी पर। मैं हीरा हूं कि हूं पत्थर, ये क्यों बताऊं तुझे। तू जौहरी है तो खुद ही परख कसौटी पर। मैं हीरा हूं कि हूं पत्थर, ये क्यों बताऊं तुझे। तू कीमती है मगर क्यों करूं मैं ये सौदा। तू कीमती है मगर क्यों करूं मैं ये सौदा कि अपने आप को बेचूं खरीद लाऊं तुझे। तू कीमती है मगर क्यों करूं मैं ये सौदा कि अपने आप को बेचूं खरीद लाऊं तुझे। और सामईन आपके लिए शेर के चांद थक के मेरे बाजुओं में सो जाए। कि चांद थक के मेरे बाजुओं में सो जाए। मैं एक रात कभी इस तरह जगाऊं तुझे। कि चांद थक के मेरे बाजुओं में सो जाए। मैं एक रात कभी इस तरह जगाऊं तुझे। ये इंतकाम जरूरी है रोशनी के लिए। ये इंतकाम जरूरी है रोशनी के लिए कि शाम तक मैं जलूं रात भर जलाऊं तुझे। ये इंतकाम जरूरी है रोशनी के लिए कि शाम तक मैं जलूं रात भर जलाऊं तुझे। और ये शेर देखिए कि मोहब्बतों में इसी तरह उम्र कट जाए। मोहब्बतों में इसी तरह उम्र कट जाए। तो इम्तिहान ले मेरा मैं आजमाऊं तुझे। मोहब्बतों में इसी तरह उम्र कट जाए। तो इम्तिहान ले मेरा मैं आजमाऊं तुझे। और ये एक शेर देखिए नाजुक सा है
کہ یہ میری آنکھیں اسی وقت جل کے بجھ جائیں، یہ میری آنکھیں اسی وقت جل کے بجھ جائیں، میں جان بوجھ کے ایک پل بھی گر رلاؤں تجھے. یہ میری آنکھیں اسی وقت جل کے بجھ جائیں، میں جان بوجھ کے ایک پل بھی گر رلاؤں تجھے. اور یہ آخری شعر ہے کہ وہ حمد ہو یا بھجن ہو یا گیت ہو یا غزل، وہ حمد ہو یا بھجن ہو یا گیت ہو یا غزل، میری دعا ہے ہمیشہ میں گنگناؤں تجھے. سماعت فرما رہے تھے شاہین اقبال. عام طور سے شعری محفلوں میں یہ ہوتا ہے کہ شاعر جب آتا ہے اس کے پڑھنے سے پہلے اناؤنسر اس کے تعلق سے کچھ کہتا ہے، ایک آدھ شعر اس کے سناتا ہے، اور جب وہ پڑھ کر چلا جاتا ہے تو اس کے پڑھے ہوئے شعر میں سے کوئی اچھا شعر پھر آپ کو سناتا ہے. لیکن میں نے آج کی اس محفل کے لیے ایک خاص بات یہ سوچی تھی کہ آج کی یہ محفل اس شخص کی یادگار میں منائی جا رہی ہے جو خود بہت اچھا شاعر تھا. تو میرے اپنے تمام دوست جو اب آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں شعراء حضرات، وہ میری اس بات کی تائید کریں گے. میں نے کچھ اشعار مہکش اطروی کے یہاں اپنے پاس لکھے ہوئے ہیں. میں چاہوں گا کہ دو شاعروں کے درمیان میں انہی کے شعرات سناؤں تاکہ ہم جس شخص کی یاد میں یہاں بیٹھے ہیں، جس کی قد اعظم تصویر یہاں لگی ہوئی ہے، جس پر ایک بڑا سا پھولوں کا ہار سجا ہوا ہے، جس کے سامنے ایک شمع جل رہی ہے، تو یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ شعر آئیں گے، سنائیں گے. لیکن مہکش صاحب کا شعر کون سنائے گا، اس کی ذمہ داری میں نے میرے سر لی ہے اور سب کی تائید ملی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ استاد اسلم خان صاحب میرے سامنے براجمان ہیں. میں آج کی اس محفل میں ان کا سواگت کرتا ہوں آپ کی تالیوں کے درمیان. سنے صاحب کہ کیا شعر کہا تھا. آج سے سوچیے 40-50 سال پہلے کی بات ہے کہ مجھے شکایت احباب سے خوشی تو نہیں، مجھے شکایت احباب سے خوشی تو نہیں، مگر خلوص کا انجام بے رخی تو نہیں. مجھے شکایت احباب سے خوشی تو نہیں، مگر خلوص کا انجام بے رخی تو نہیں. اور کسی نے غور سے دیکھا ہے تاریخیوں کو، کسی نے غور سے تاریخیوں کو دیکھا ہے، دبی ہوئی سی اندھیروں میں روشنی تو نہیں. سوچیں صاحب کہ آج سے 50 سال پہلے کیا شعر کہا جا رہا ہے. اور اس کے بعد اگر سماب صاحب نے مہکش صاحب کو اپنی شاگردی میں لیا، دل مستر تیرے بغیر تڑپے نہ کس طرح، دل مستر تیرے بغیر ہنگامہ تمام ہے محشر تیرے بغیر. تڑپے نہ کس طرح، دل مستر تیرے بغیر، اور ہنگامہ تمام ہے محشر تیرے بغیر. یہ شعر تھے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. گاہے بگائے جیسے شعر مجھے یاد آتے رہیں گے، میں پیش کرتا رہوں گا. صاحبان، ہمارے درمیان تلک شاہ موجود ہیں جو بہت اچھے شعر کہتی ہیں، بہت اچھی غزل کہتی ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ برائے کرم تشریف لائیں ہمارے درمیان. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں رفعت حسین خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے مہمان کا استقبال کریں، ان کی خدمت میں پھول پیش کریں. اور محترمہ تلک شاہ سے گزارش ہے کہ وہ اپنی شعری تخلیقات سے، اپنے شعروں سے، اپنی غزلوں سے، اپنی نظموں سے ہمیں محسوس فرمائیں. محترمہ تلک شاہ صاحب، آپ کی تالیوں کی گل میں تشریف لاتی ہوئی.
तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए, अपनी ही नजरों से गिरा के यार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए, अपनी ही नजरों से गिरा के यार चल दिए। हमने कहा बैठो इस दिल में घर कर लो, हमने कहा बैठो इस दिल में घर कर लो, वो तो घर के गिरा के दीवार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए। खोल के रखी थी हमने दिल की खिड़की, खोल के रखी थी हमने दिल की खिड़की, खामोशी से गिरा के किनार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए। आंखों में लिए उदासी राह तकते रहे, आंखों में लिए उदासी राह तकते रहे, आहट भी न हुई गले के तार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए। कैसी है ये बेरुखी अब तक न हम समझे, कैसी है ये बेरुखी अब तक न हम समझे, समझने के पहले ही तोड़ के तार चल दिए, किस तरह वो तो भुला के प्यार चल दिए, अपने ही नजरों से गिरा के यार चल दिए। जहे नसीब आप हमारे घर आइए, कल्लू कदम बोसी वापस न जाइए, जहे नसीब आप हमारे घर आइए, कल्लू कदम बोसी वापस न जाइए। चिरागों तले अंधेरा न घबराइए, चिरागों तले अंधेरा न घबराइए, समा रखिए जल्दी चले आइए। दिल का कोना है खाली बस जाइए, दिल का कोना है खाली बस जाइए, किसी और के घर को न थपथपाइए। प्यार है हमसे, प्यार है हमसे, प्यार है हमसे कभी फरमाइए, हो जाएंगी कुर्बान कभी आजमाइए, जहे नसीब आप मेरे घर आइए। दिल को थामिए उनका पैगाम आया है, दिल को थामिए उनका पैगाम आया है, खुशबू से भरे खत में सलाम आया है। दिल को थामिए उनका पैगाम आया है, खुशबू से भरे खत में सलाम आया है। आज वो आएंगे लिखा है खत में मेरे, आज वो आएंगे लिखा है खत में मेरे प्यार का देखो क्या अंजाम आया है। कदमों की आहट पाते ही दिल ने कहा, कदमों की आहट पाते ही दिल ने कहा, जरा ठहरिए आपका मुकाम आया है। हर तरफ है खुशी का मंजर है दोस्त, हर तरफ है खुशी का मंजर है दोस्त, मेरे घर मेरे गलियार का सामान आया है। कैसे कहें कैसे कटी ये गम की रातें, कैसे कटी ये गम की रातें, आपकी बाहों में मुझे आराम आया है। ये थी मोहतरमा लक्षा सावा। कमसीन हो मोहब्बत की बातें, तुम क्या समझो तुम क्या जानो, कमसीन हो मोहब्बत की बातें, तुम क्या समझो तुम क्या जानो, क्या होती हैं तरपत की रातें, तुम क्या समझो तुम क्या जानो। और क्यों जख्म जिगर के रिश्ते हैं, क्यों आप ही आप बरसती हैं, क्यों जख्म जिगर के रिश्ते हैं, क्यों आप ही आप बरसती हैं, आंखों से लहू की बरसातें, तुम क्या जानो तुम क्या जानो। और बादल थे मस्त हवाएं थीं, पैमाने थे एक तुम ही न थे, बादल थे मस्त हवाएं थीं, पैमाने थे एक तुम ही न थे, किस तरह कटी वो बरसातें, तुम क्या जानो तुम क्या जानो। तो हजरीन ये शेर थे, और एक सरप्राइज देना चाहता हूं आपको। एक तहियो रमेश खबर है आपके लिए कि वजाहत हुसैन न सिर्फ ये कि बहुत अच्छे सिंगर हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, म्यूजिक कंपोजर हैं, बहुत अच्छी गजलें गाते हैं, बहुत अच्छी आवाज है इनकी। एक सरप्राइज ये है मेरे लिए और आपके लिए भी कि ये बहुत अच्छे शेर भी कहते हैं। मैं वजाहत हुसैन से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं, और हम देखना चाहते हैं कि जो अशार मैंने आपको सुनाए, उन अशार से इन्होंने क्या रंग अखज़ किए हैं, कितने रंग लिए हैं, क्या पाया है। और रफत खान जो है अपने भाई की खिदमत में फूल पेश करते हुए।
پروگرام سے قبل میری درخواست تھی عرفان بھائی سے کہ آپ برائے کرم مجھے ایک شاعر کی حیثیت سے زحمت نہ دینا، کیونکہ میں طفل مکتب ہوں اور شاعری ایک ایسا کام ہے جو روح سے تعلق رکھتا ہے جیسے موسیقی. اجاز صاحب کو میں نے ڈسٹرب کیا 2 سیکنڈ کے لیے، میں معافی چاہتا ہوں ان سے اور آپ سب سے. ایک ذمہ داری مجھ پر پہلے بھی تھی اور اب بھی ہے کہ اس اکیڈمی کے تعلق سے جب وہ یہاں تشریف لا ہی چکے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اکیڈمی کے تعلق سے وہ کچھ بتائیں. ہم سب جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں شعراء حضرات اور آپ سب بھی اکیڈمی کے تعلق سے ہم سب جاننا چاہتے ہیں کہ یہ اکیڈمی کیا ہے، کب قیام میں آئی اور اس کے تعلق سے ان کے ذہن میں کیا ہے، کیا پروگرامز، وہ تفصیل سے ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس اکیڈمی سے روشناس ہو سکیں. شکریہ عرفان بھائی. ہم نے بہت ہی کم عرصے میں 1995 میں ہم نے دلنگ اکیڈمی آف میوزک فائن آرٹس منعقد کی، رجسٹر کی. اس کے بعد میں 3 سال کے عرصے میں ہی ہم لوگوں کو اللہ نے اتنی کامیابی دی ہے، حالانکہ مالی اعتبار سے ابھی وہ فاؤنڈیشن، وہ بیس ہمارا بن نہیں پایا ہے. پھر بھی ہماری کوشش ہے. آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اکیڈمی کا ہمارا جو مقصد ہے، خاص مقصد، وہ یہی ہے کہ فنکاروں کی، ادیبوں کی، شاعروں کی خدمت صدق دل سے، سچے دل سے کی جائے. اس میں کوئی لاگ لپیٹ یا کسی قسم کی ڈپلومسی نہ ہو کہ بھئی ہم آپ کے لیے یہ کر رہے ہیں تو آپ ہمارے لیے یہ کریں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اکیڈمی کے لیے جو بھی ڈونرز اور ہمیں ڈونیشن دینے والے، ہمیں بڑھاوا دینے والے لوگ آگے آئیں گے، ہم انہیں بدلے میں ویسا ہی دینا چاہیں گے، اسی انداز میں اور اسی لیول پر اور اسی معیار پر ہم چاہیں گے کہ ان کی خدمت کریں، ان کے سامنے اچھے پروگرامز پیش کریں، اچھے شعراء، نئی شعراء، نوجوان شعراء اور تمام مستند شعراء اور گائک اور نائک بھی ہم پیش کریں. مشاعرے، کوی سمیلن اور سنگیت سمیلن ہر سال ہم پیش کریں تاکہ لوگوں کو یہ محسوس ہو کہ ہم جو کچھ کہتے ہیں وہ کرتے بھی ہیں. حالانکہ ہمارا رسپانس بہت کم ہے، پھر بھی مجھے یہ محسوس ہوتا ہے اور میں سمجھتا ہوں آپ سب کو بھی محسوس ہوتا ہوگا کہ پچھلے سال جو ہم نے دلنگ میوزک فیسٹیول کیا نہرو سینٹر میں، جس میں استاد شاہد پرویز ستار بجائے تھے، استاد اسلم خان صاحب کا گانا ہوا تھا، گائن کلاسیکل، اس میں ہمیں اتنا اچھا رسپانس ملا کہ ہماری ہمت افزائی ہوئی اس سے اور ہم لوگ آگے بڑھے. زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہوں گا. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ اکیڈمی کا مقصد بہت نیک، کلین اینڈ کلیئر ہے. ہم اسکالرشپس بھی جاری کرنا چاہتے ہیں. ہم سنگیت میں دلنگ سنگیت سمان بھی شروع کرنا چاہتے ہیں. ایئرلی ایوارڈز بھی دینا چاہتے ہیں. ہم غریب اور نادار ایسے فنکار اور شعراء جو قابلیت رکھنے کے باوجود مالی اعتبار سے کمزور ہیں، ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں کہ ہر مہینے ان کو وظیفہ دیا جائے اور باقاعدہ دیا جائے. تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اس کے علاوہ میں آج کے مہمان خصوصی ہمارے جناب ٹی کے چودھری صاحب، جوائنٹ کمشنر آف پولیس، محترمہ راجیشوری چودھری صاحبہ، میرے کرم فرما جناب پیر شبیر حسین قادری صاحب جو یہاں تشریف لائے اور ہمیں اپنی دعاؤں سے سرفرازہ ہے، اور تمام گنیجن لوگ اور اچھے لوگ اور ایسے لوگ یہاں جو لوگ بھی آئے ہیں آج، وہ سچے چاہنے والے ہیں سنگیت اور کلا کے. میں صدر مشاعرہ جناب ارتضیٰ نشاط صاحب کی اجازت سے برائے اصلاح کچھ شعر پیش کروں گا. بہرحال مطلب عرض ہے کہ کیوں بدلتے ہو رخ اجنبی کی طرح، کیوں بدلتے ہو رخ اجنبی کی طرح، ہم بھی ہیں آدمی کی طرح.
کیوں بدلتے ہو رخ اجنبی کی طرح، ہم بھی ہیں آدمی آدمی کی طرح، اور بات کرنے کی جب تک اجازت نہ ہو. قبلہ شعر عرض ہے کہ بات کرنے کی جب تک اجازت نہ ہو، ہم بھی محفل میں چپ ہیں سبھی کی طرح. بات کرنے کی جب تک اجازت نہ ہو، ہم بھی محفل میں چپ ہیں سبھی کی طرح. اور شعر عرض ہے کہ آرزو ختم جینے کی جب ہو گئی، آرزو ختم جینے کی جب ہو گئی، موت ہم سے ملی زندگی کی طرح. آرزو ختم جینے کی جب ہو گئی، موت ہم سے ملی زندگی کی طرح. اور شعر عرض ہے خاص طور سے دوستوں کے لیے کہ فخر تھا جن کو میری شناسائی پر، یہ تازہ کوشش ہے ابھی کہ فخر تھا جن کو میری شناسائی پر، آج ملتے ہیں وہ اجنبی کی طرح. فخر تھا جن کو میری شناسائی پر، آج ملتے ہیں وہ اجنبی کی طرح. اور شعر عرض ہے کہ ہم کو دونوں سے کوئی شکایت نہیں، ہم کو دونوں سے کوئی شکایت نہیں، موت بھی ہم کو دونوں سے کوئی شکایت بھی نہیں، ہم کو دونوں سے کوئی شکایت نہیں، رنج بھی عارضی ہے خوشی کی طرح. ہم کو دونوں سے کوئی شکایت نہیں، رنج بھی عارضی ہے خوشی کی طرح، رنج بھی عارضی ہے خوشی کی طرح. اور عمر ساری کٹی میکدے میں تو کیا ہے، عمر ساری کٹی میکدے میں تو کیا، ہم نے کی بندگی بندگی کی طرح، ہم نے کی بندگی بندگی کی طرح. اور اختصار کے ساتھ مقطع پیش کر رہا ہوں. وجاہت عظمت میرے ایک عزیز دوست ہیں، شاعر، بہت اچھا شعر کہتے ہیں، آج اس محفل میں موجود نہیں. ان کو اپنے چند اشعار میں نے سنائے اور میں نے ان سے کہا کہ میں کیا تخلص کیا رکھوں اپنا، تو انہوں نے بڑی آسانی سے کہا بھائی وجاہت عظمت. تو مقطع عرض ہے کہ آج عظمت کو دیکھا تو دل بول اٹھا، آج عظمت کو دیکھا تو دل بول اٹھا، آج عظمت کو دیکھا تو دل بول اٹھا، آدمی زندہ دل شاعری کی طرح، آدمی زندہ دل شاعری کی طرح. اور کیوں بدلتی ہو رخ اجنبی کی طرح، ہم بھی ہیں آدمی آدمی کی طرح. شکریہ. واہ حاضرین، آپ نے اشعار سنے وجاہت صاحب سے، اور آج پہلی بار ان کو سنا، خوشی ہوئی، تحیر، ایک حیرت آمیز خوشی کا احساس ہوا. اور اب تک بمبئی کے عوام اور وہ لوگ خاص طور سے جو اچھا شعر سننے کا ذوق رکھتے ہیں، شوق رکھتے ہیں، وہ وجاہت سے محروم رہے. میں وجاہت کے بعد جناب زاہد کلیانوی سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور ہمیں اپنے اشعار سے نوازیں. جناب زاہد کلیانوی صاحب، آپ کی تالیوں کی گونج میں. پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے. جی گیا 100 سال بھی تو آخرت کیا پائے گا، جی گیا 100 سال بھی تو آخرت کیا پائے گا، آدمی زندہ ہے جب تک روئے گا پچھتائے گا، آدمی زندہ ہے جب تک روئے گا پچھتائے گا. شعر سنیے، بڑا اچھا شعر ہے. گر ہنر ہے آئینے میں اکثر سورج کا اتار، ملاحظہ فرمائیے، گر ہنر ہے آئینے میں اکثر سورج کا اتار، خود بخود دنیا میں جینے کا سلیقہ آئے گا، خود بخود دنیا میں جینے کا سلیقہ آئے گا. راستے ہی خود کریں گے قافلوں کا فیصلہ، راستے ہی خود کریں گے قافلوں کا فیصلہ، رہبروں کے حوصلوں کا خود پتہ چل جائے گا. شکریہ. حاصل قدر شعر ہے، بڑا اچھا شعر ہے. مولانا ملاحظہ کیجیے،
चंद आहें चंद आंसू और एहसास गुनाह, चंद आहें चंद आंसू और एहसास गुनाह, कब्र में इसके सिवा, कब्र में इंसान क्या इसके सिवा ले जाएगा, कब्र में इंसान क्या इसके सिवा ले जाएगा। और शेष मक्ता सुनिए, क्या किसी को हम बुरा इस दौर में जाहिद कहे, क्या किसी को हम बुरा इस दौर में जाहिद कहे, अरे ये तमाचा तो मगर खुद अपने मुंह पर आएगा, ये तमाचा तो जाहिद साहब ने बहुत उम्दा अशार सुनाए। इधर नौजवानों में कुछ लोगों ने बहुत उम्दा शायरी की, जिनमें से एक नाम उबैद आज़मी का है। उबैद आज़म आज़मी बहुत अच्छे शेर कहते हैं। नौजवानों में आजकल, मैंने पहले भी कहा, बहुत अच्छा शेर कहने वालों में से एक उनका नाम भी है। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं, अपने अशार से नवाजें। और जनाब रफ़त खान से गुजारिश है कि वो अपने मेहमान शायर की खिदमत में फूल पेश करें। गजल से पहले चंद अशार मुलाजा फरमा लें। ये आंधी चली, बादल उठे, बरसात हुई है। आंधी चली, बादल उठे, बरसात हुई है। एक दिन के लिए कितनी बड़ी रात हुई है। आंधी चली, बादल उठे, बरसात हुई है। एक दिन के लिए कितनी बड़ी रात हुई है। और जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, अक्सर उन्हीं लोगों से मुलाकात हुई है। जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, अक्सर उन्हीं लोगों से मुलाकात हुई है। और ये दो अशार कि एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है। एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है। कुछ तल्ख जमाने बीते हैं, तब अपना जमाना आया है। एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है। कुछ तल्ख जमाने बीते हैं, तब अपना जमाना आया है। अंदाजो अदा से डरते हैं, हर गाम संभल कर चलते हैं। अंदाजो अदा से डरते हैं, हर गाम संभल कर चलते हैं। जब दिल का सफीना डूब गया, तब बचना बचाना आया है। जब दिल का सफीना डूब गया, तब बचना बचाना आया है। और बहरे तवील में चंद अशार बर्दाश्त कर लें कि शादो नाशाद भी, शादो नाशाद भी, सैदो सैयाद भी, फख्रे अजदाद भी, कैसो फरहाद भी, खाना आबाद भी, खाना बर्बाद भी, तेरी चाहत में हम जैसे आजाद भी। शादो नाशाद भी, सैदो सैयाद भी, फख्रे अजदाद भी, कैसो फरहाद भी, खाना आबाद भी, खाना बर्बाद भी, तेरी चाहत में हम जैसे आजाद भी। दे दिया कर वफाओं की कुछ दाद भी, सुन लिया कर कभी दिल की फरियाद भी, कर लिया कर हमें तू जरा याद भी, इस तरह भूल जाना बुरी बात है। कर लिया कर हमें तू जरा याद भी, इस तरह भूल जाना बुरी बात है। और रज़्म भी हैं हमी, बज़्म भी हैं हमी, क़ल्ब भी हैं हमी, चश्म भी हैं हमी, शौक़ भी हैं हमी, अज़्म भी हैं हमी, नस्र भी हैं हमी, नज़्म भी हैं हमी, खास भी हैं हमी, आम भी हैं हमी, सुबह भी हैं हमी, शाम भी हैं हमी, फिर गिरफ्तार आलाम भी हैं हमी, हमसे आंखें चुराना बुरी बात है। रज़्म भी हैं हमी, बज़्म भी हैं हमी, क़ल्ब भी हैं हमी, चश्म भी हैं हमी, शौक़ भी हैं हमी, अज़्म भी हैं हमी, नस्र भी हैं हमी, नज़्म भी हैं हमी, खास भी हैं हमी, आम भी हैं हमी, सुबह भी हैं हमी, शाम भी हैं हमी, फिर गिरफ्तार आलाम भी हैं हमी, हमसे आंखें चुराना बुरी बात है। और मुंतखब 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 साहबाने लक़ब, मुस्तहब मुस्तहब खासवाली नसब, बे अदब बा अदब, बे गज़ब बा गज़ब, सरबकफ जहाँ बलब पूछते हैं ये सब। मुंतखब मुंतखब साहबाने लक़ब, मुस्तहब मुस्तहब खासवाली नसब, बे अदब बा अदब, बे गज़ब बा गज़ब, सरबकफ जहाँ बलब पूछते हैं ये सब। गम है क्या रोज़ो शब, क्या है शौक़ो तलब, कोई रोता है कब बेसबब बेसबब,
کھولیے اپنے لب اے عبید اعظم، اب دل کے غم کو چھپانا بری بات ہے۔ عبید کو کم از کم آپ کی تالیوں کی گونج سنائی دی تھی، یہ کچھ دیر اور ٹھہرتے۔ اتنی تالیاں پہلی بار بجی تھیں آپ کی طرف کہ شمار ہے کوئی بھلا ذرا ذرا سی بات کا، شمار ہے کوئی بھلا ذرا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا ذرا سی بات کا، شمار ہے کوئی بھلا ذرا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا ذرا سی بات کا۔ اور یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، بڑے بڑے خطوط کا ذرا ذرا سی بات کا، یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، بڑے بڑے خطوط کا ذرا ذرا سی بات کا۔ اور یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، برا نہیں یہ مانتا ذرا ذرا سی بات کا، یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، برا نہیں یہ مانتا ذرا ذرا سی بات کا۔ اور طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، سمجھ نہ پائے ماجرا ذرا ذرا سی بات کا، طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، سمجھ نہ پائے ماجرا ذرا ذرا سی بات کا۔ اور عزیز تر ہے زندگی عبید اعظم اعظمی، عزیز تر ہے زندگی عبید اعظم اعظمی، خیال کیجئے ذرا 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 سی بات کا، شمار ہے کوئی بھلا ذرا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا ذرا سی بات کا۔ صاحبان، ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے عبید اعظم اعظمی کو۔ ہماری اس محفل کی رونق بڑھانے کے لیے آج تشریف لائے ہیں جناب استاد یعقوب حسین خان صاحب، جناب غلام حسین خان صاحب، جناب شبیر گلابی ہمارے درمیان موجود ہیں، جناب پنکج شاہ ہمارے درمیان موجود ہیں، جناب آلوک صاحب تشریف رکھتے ہیں، اور استاد شمیم احمد صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں دلرن اکیڈمی آف میوزک اینڈ فائن آرٹس کی جانب سے اپنے ان تمام مہمان کا استقبال کرتا ہوں، انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اور ان سے میری درخواست ہے کہ وہ براہ کرم آگے کی نشستوں پر، آگے کی سیٹس پر تشریف لے آئیں، اور یہ ایسے نام ہیں جو سنگیت کا، جو میوزک کا ذوق اور شوق رکھتے ہیں، یہ نام ان کے لیے